अस्सलाम वालेकुम तो आज बड़े आंखें बनी हुई माशाल्लाह। ये पिशावर से लेके आए थे जी हुजूर। चप्पल हैं जी छोटे होते? जी सन 82 की बात है। फिर आज क्या करना है? आज वो कल वाला जो मजमून था उसी तसलसल में मौलवी यूसुफ लुधियानी के जवाब में जो वो कहते थे कि रायत दी है हमने, इसमें ये फतवा अलहदा कर लिया। ये है जी हुजूर। रियायत के बाद फिर कुछ तशरीह भी फरमा रहे हैं। कहते हैं कि हुकूमत ने इन पर कोई पाबंदी नहीं लगाई। ये दुनिया में शोर मचाते हैं कि पाकिस्तान हम पर जुल्म कर रहे हैं, हम भी शोर मचा रहे हैं बेवजह, लेकिन कोई पाबंदी नहीं लगाई। इनको सिर्फ ये कहा कि तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन को कुफर और अपने दीन को इस्लाम न कहो। इतनी सी बात कही है, इसमें शोर मचाने की क्या बात है। वाक़या यह है कि हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को हम अपना दीन कहते हैं और यही झगड़ा है। अगर हम अपना कोई और दीन बनाते और उसे इस्लाम कहते तो फिर मौलवी साहब की बात में कुछ वजन होता। ये खुद जानते हैं मकर कर रहे हैं महज। जब हम कहते हैं हमारा दीन वो दीन है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन है और ये इस्लाम है, तो कहते हैं इनकी सजा ये है कि इनको 3 साल के लिए कम से कम कैद में डाल दो और जिस हद तक चाहे जुर्माना कर दो, कोई कैद नहीं। किस चीज की सजा है? अहमदियत को अलग दीन कहने की नहीं, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को सच्चा दीन कहने की सजा है। कैसा बड़ा मकर है ये हमारे साथ कि उस दीन को जो हम सच्चा दीन कहें तो उसकी सजा रखी है और कहते हैं तुम उसको सच्चा दीन नहीं कहते बल्कि अपने दीन को इस्लाम कहते हो। हम तो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन के सिवा किसी को इस्लाम कहते ही नहीं, ना समझते हैं। ये जो लोगों के साथ झगड़ा चल रहा है, ऐसे मक्कार लोग हैं कि देखें ना कि किस तरह बातें बनाते हैं, उठ पटांग, कोई इनमें हकीकत नहीं, कोई सच्चाई का एक अदना भी शायबा नहीं। इतनी सी बात कह के समझते हैं सारी दुनिया को पागल बना देंगे। बाहर की दुनिया बस मौलवी साहब के ऐलान के इंतजार में थी कि हम झूठा प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। हमने तो सिर्फ इतना कहा है कि तुम हमारे दीन को कुफर ना कहा करो, अपने दीन को इस्लाम ना कहा करो। और ये जो कुछ हो रहा है, ये क्या हो रहा है? नमाज पढ़ने या अजान देने के जुर्म में, कौन सी अजान देने के जुर्म में? वो अजान जो मोहम्मद रसूलुल्लाह ने सिखाई थी। कौन सी नमाज पढ़ने के जुर्म में? जो नमाज हजरत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पढ़ी और पढ़ाई और सिखाई। 298 आदमी कैद किए गए और तरह तरह की सजाएं दिए गए। तक़सीम लिटरेचर के जुर्म में 445 कि तुम जिस बात को सच्चा समझते हो उसको लोगों को बताते हो। मुबाहला पम्फलेट, जिसका मतलब ये था कि हम आपस में झगड़ चुके, जो कुछ होना था हो चुका, अब खुदा की अदालत में इस मुकदमे को ले चलते हैं। इस जुर्म में 215 अहमदियों को ज़द-ओ-वक़ूफ़ किया गया, सजाएं दी गई, कैद में डाला गया और बाज़ों पर अभी तक ये मुकदमे लटके हुए हैं। मुसलमान जाहिर करने के जुर्म में 474। कौन सा मुसलमान जाहिर करने के जुर्म में? मिर्जाई मुसलमान जिसको ये कहते हैं, वो मुसलमान जिसको ये मानते हैं, जानते हैं कि इस्लाम है, अगर वो जाहिर न करते तो कोई जुर्म ही नहीं था। इतना बड़ा बुहतान कि तुम मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को नौज़ुबिल्लाह बेदीनी कह रहे हो। उलट किस्सा है, तुम कह रहे हो बेदीनी इसको। अगर बेदीनी ना कहते तो सुनाई क्यों देते? कलमा तैयबा जुर्म है। कौन सा? मोहम्मद रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह अहमदी कहे तो जुर्म है। और ये बातें क्या बना रहे हैं देखें कि तुम अपने दीन को, दीन और मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन को कुफर कह रहे हो। बिल्कुल झूठ, फसाद, धोखाबाजी।
ये कह रहे हैं मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन को कुफर, क्योंकि अगर ये कुफर नहीं था तो सजा किस बात की दे रहे हो? कुफर समझा है तो सजा दी है। मसाजिद के ऊपर कलमा तैयबा लिखने के जुर्म में 489 और तौहीन रिसालत। अब तौहीन रिसालत से मुराद पता क्या है? कि अहमदी को हमने सुना वो कह रहा था ला इलाहा इल्लल्लाह मोहम्मद रसूलुल्लाह। कितनी बड़ी तौहीन हुई मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की। और बदबख्त खुद कहते हैं कि तकजीब करो तो तुम्हारी कोई सजा नहीं। इतना झूठ, इस कदर हैरत अंगेज फसाद है। और अपनी तरफ से अवाम नास के सामने कहते हैं हम सादा से बनते हैं, गैर दुनिया के सामने। हमने तो बस इतनी सी बात कही है कि अपने दीन को मुसलाम ना कहा करो, हमारे दीन को कुफर ना कहा करो। तुम उस दीन को कुफर कह रहे हो जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन था, उसको इख्तियार करते हैं तो तुम्हें तकलीफ होती है। 3634 मुकदमात अहमदियों पर दर्ज हैं और ये गिनती पूरी नहीं, क्योंकि एक मुकदमे में सारे रब्वा की आबादी पूरी की पूरी मुलव्वस है और वो मुकदमा लटका हुआ है। 30,000 अहमदियों को एक ही मुकदमे में मुलव्वस कर लिया गया है। तो ये गिनती जिसने भी लिखी है दुरुस्त नहीं। 26 तुमने अहमदी शहीद कर दिए। कातलाना हमले 53 किए और भी हो रहे हैं। 133 मसाजिद मिसमार कर दी या छीन कर सब कुछ लूट कर ले गए, वीरान कर गए। इसमें से 10 मसाजिद शहीद कर दी गई और बाकी वीरान की गई। और 24 मसाजिद को आग लगा दी गई, तोड़ फोड़ की गई। ये इस्लाम है। इस इस्लाम को कौन इस्लाम कहते हैं? हम जो कहते हैं कुफर, वो ये कुफर है। और इसको मोहम्मद रसूलुल्लाह भी कुफर फरमाया करते थे। वो लोग जो मसाजिद को बर्बाद करते थे, कुरान करीम क्या कहता है? वमन अज़लमु मिम्मन मना मसाजिदल्लाह अन युज़करा फी हस्बुहु व सआ फी खराबिहा। उससे ज्यादा जालिम और हो कौन सकता है जो मसाजिद को वीरान करने की सही करे और वहां खुदा की इबादत से रोक दे। ये लोग हैं, इसको हम कुफर कहते हैं। इसलिए धोखा दे रहे हैं दुनिया को भी और अवामुन नास को भी। कब्रें उखेड़ दी, कब्रों से मुर्दे निकाल के बाहर फेंक दिए, इसको इस्लाम कहते हैं। ये कौन सा इस्लाम है? किसने सिखाया तुम्हें ये इस्लाम? बस हम जो कहते हैं कुफर, वो उन बातों को कुफर कहते हैं जो बातें मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में काफिरों ने इख्तियार की थी, और उन बातों से चिमटे हैं जो हज़रत मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके सहाबा ने इख्तियार की और उनसे चिमटे रहे, और उन्हीं के जुर्म में आपको सजाएं दी गई। इसलिए बात तो साफ और वाज़ेह और खुली खुली है। और ये इनका वहम है कि दुनिया को धोखे दे देंगे। बाहर की दुनिया तो कम से कम इतनी पागल नहीं है कि इन बातों को सुनकर हाँ मौलवी ने फरमा दिया कोई फ़र्क नहीं है, इसलिए वाक़अतन कोई फ़र्क नहीं होगा। एक मौके पर ज़ियाद साहब के ज़माने में उन्होंने भी ऐसे बयान दिया था। स्वीडन के कोई नुमाइंदे वहाँ पहुँचे हुए थे, उनको कहा कि हम अहमदियों से उससे बेहतर सलूक करते हैं जो हम अपने आप से करते हैं। तो मैंने उनसे कहा, जलसे की तकरीर में मैंने उनको मुखातब करके कहा कि चलें फिर बदला लेते हैं। आप वो सख्तियाँ जो अपने ऊपर रवा रख रहे हैं वो हमें दे दें, और जो हमसे उसने सलूक कर रहे हैं वो आप ले लें। आप कलमा पढ़ने के जुर्म में कैदों में जाएं, आपको गलियों में घसीटा जाए, आपकी मसाजिद बर्बाद की जाएं, तो ये जो इसको आप नरम कह रहे हैं, नरम सलूक, ये फिर अपने लिए रख लें, हमें अपनी सख्तियाँ दे दें। मगर खुदा न करे वो सख्तियाँ हमारे नसीबे में आएँ, क्योंकि वो सख्तियाँ दिलों की बदबख्तियाँ हैं। वो खुदा और खुदा के रसूल से टक्कर लेने वाली बात है। वो वक्त के इमाम के इनाद में सब हदें गुजर जाने का मसला है। इसलिए वो तो एक ज़मीनी बात थी। हकीकत ये है कि ये तलखियाँ भी हमारे लिए अच्छी हैं, अल्लाह की रहमत है, क्योंकि उस राह पर तलखियाँ उठा रहे हैं जिस राह पर हज़रत अक़दस मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आपके ग़ुलामों ने चलकर तलखियाँ उठाई थी। अब आगे क्या कुफर का
مسئلہ چلایا ہے انہوں نے. یہ تو وہی جو میں بیان کر رہا ہوں, یہ پہلے بھی کہہ چکے ہیں. قادیانی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کو کفر کہتے ہیں. یہ اس کی مزید تشریح جناب نے فرمائی ہے, اور کہتے ہیں کہنا یہ ہے کہ انہوں نے نبی الگ بنایا, قرآن الگ بنایا. کتنا بڑا جھوٹ ہے. ساری دنیا کے احمدی گواہ ہے کہ وہی قرآن ہے, ایک ذرے کا بھی فرق نہیں. اور سب وہ غیر احمدی گواہ ہیں جنہوں نے قرآن کو کبھی اس قرآن کو ہاتھ اٹھا کر لگا کر دیکھا ہے, اٹھا کر دیکھا ہے, جو جماعت احمدیہ کی طرف سے شائع کیا جاتا ہے. اور اب تو احمدی گواہ کا سوال نہیں ہے. 118 زبانوں میں قرآن کریم کی منتخبہ آیات کے تراجم کر کے سب دنیا میں منتشر کر دیا گیا, مشتہر کر دیا گیا. کوئی دنیا کا خطہ ایسا نہیں جس کے لوگ وہ زبان نہ سمجھتے ہوں جس زبان میں قرآن کریم ان کو پیش کیا جاتا ہے. 120 زبانیں بہت بڑی چیز ہے. اگرچہ افریقہ کے چھوٹے چھوٹے ملکوں میں چھوٹی چھوٹی زبانیں بھی بہت ہیں, قبائلی زبانیں ہیں, لیکن جو ان کی بڑی زبانیں وہ سب سمجھتے ہیں. بس آج جماعت احمدیہ یہ کہہ سکتی ہے کہ قرآن کریم کی تراجم کر کے قرآن کریم کی اشاعت اس انداز میں اتنی زبانوں میں کر دی گئی ہے کہ دنیا میں ایک انسان بھی یہ نہیں کہہ سکتا کہ مجھے سمجھ نہیں آ سکتی. کوئی نہ کوئی زبان ایسی ہے جسے وہ سمجھتا ہے, اور وہ سب گواہ ہیں, کل عالم گواہ ہے کہ وہی قرآن ہے جو حضرت اقدس محمد رسول اللہ پر نازل ہوا تھا. اور کہتے ہیں الگ قرآن بنایا, اس کا نام تذکرہ ہے, جس کی حیثیت مرزائیوں کے نزدیک وہی ہے جو مسلمانوں کے نزدیک توریت, زبور, انجیل اور قرآن کی ہے. مولوی جب جھوٹ بولنے پہ آئے نا تو پھر جواب نہیں اس قوم کا. ایسے زمین آسمان کے خلافے میں لاتا ہے, حد ہی ہو گئی. ایک آیت بھی قرآن کریم کی جماعت احمدیہ کے لیے نزدیک قابل تنسیخ نہیں, نہ قیامت تک منسوخ ہو سکتی ہے. ایک بھی آیت نہیں ہے جس میں کوئی اضافہ ہو سکے, کوئی کمی کی جا سکے. حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کے الہامات 100% بلا استثناء 100% یا قرآنی آیات پر مشتمل ہیں یا قرآنی پیغامات پر مشتمل ہیں. اس لیے وہ حیثیت دینے کا کوئی پاگل بھی تصور نہیں کر سکتا. اتنا بڑا جھوٹ کہ ان کے نزدیک تذکرے کی وہی حیثیت ہے جو توریت اور زبور اور انجیل اور قرآن کریم کی ہے. کہتے ہیں امت الگ بنا لی, شریعت الگ بنائی, کلمہ الگ بنایا. یہ جو جھگڑا چل رہا ہے تمہاری ساری عادتیں گواہ ہیں کہ سزا اس بات پر نہیں دی جا رہی کہ کلمہ الگ بنایا ہے, سزا اس بات پر دی جا رہی ہے کہ وہ کلمہ پڑھتے ہو جو محمد رسول اللہ کا کلمہ ہے. جب تک یہ ثابت نہ ہو سزا ثابت ہی نہیں ہوتی. اتنا دن دہاڑے جھوٹ, کوئی حیا ہی نہیں تو دریدہ دینے کی بھی کوئی حد ہونی چاہیے. شریعت الگ بنائی. بتاؤ احمدی شریعت کا کوئی ایک صرف امر ایک نہیں اس کی بتا دو جو قرآن میں نہ ہو. حضرت اقدس مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام کی بعض میں باتیں آپ کے سامنے رکھوں گا, تب آپ کو پتہ چلے گا کہ ہماری شریعت کیا ہے اور ہمارا دین کیا ہے. لیکن حضرت مسیح موعود علیہ الصلوۃ والسلام اس بارے میں اتنے محتاط تھے کہ ایک موقع پر کسی نے تمباکو نوشی کے خلاف بات کی اور کہا کہ آپ بھی اس کو پسند نہیں فرماتے تو اس کو آپ منع کیوں نہیں فرما دیتے تاکہ احمدی یک دفعہ تمباکو نوشی چھوڑ دیں. حضرت مسیح علیہ السلام نے یہ جواب دیا کہ دیکھو نہیں اور عوامر کا معاملہ میرا نہیں ہے, محمد رسول اللہ کے اوپر جو شریعت نازل ہوئی اور آپ نے وہ سمجھ کر جو عوامر دیے, جو حکم دیے, جو جن باتوں سے منع فرمایا, ان میں ایک شوشے کا بھی نہ اضافہ کر سکتا ہوں نہ کمی کر سکتا. کسی نے کہا کہ یہ تو اس وقت تھا ہی نہیں. حضرت مسیح علیہ السلام کو اس سے کوئی بحث نہیں تھی کہ کوئی چیز اس وقت تھی کہ نہیں. بحث یہ تھی کہ عالم الغیب خدا تھا کہ نہیں, وہ خدا تھا کہ نہیں جس نے
मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हर जमाने की जरूरत के लिए शरीयत अता की थी। बस इससे क्या बहस है कि कोई चीज बाद में ईजाद हुई या पीछे पहले ईजाद हुई। वो बुनियादी असूल जो हुर्मत के और हिल्लत के कुरान करीम में मौजूद हैं वो हर जमाने पर बराबर हावी हैं और यही मसलक है जमात अहमदिया का। अब बताएं कितना बड़ा झूठ है कि शरीयत अलग बना ली, कलेमा अलग बनाया और कहते हैं हद, अपने दीन का नाम इस्लाम रखते हैं। क्या रखे इस दीन का नाम? इस्लामी है और क्या कहें, झूठ बोले तुम्हारी तरह। और हमारे दीन का नाम कुफर रखते हैं। तुम्हारे दीन का नाम नहीं, तुम्हारी हरकतों का नाम कुफर रखते हैं। तुम जो करतूतें करते हो कि कलमा गोओं के ऊपर हमले करते और जानो माल उनके हलाल करार देते और दुनिया में जितना फिस्को फजूर हो रहा है उससे परवाह कोई तुम्हें नहीं, उसकी कोई परवाह नहीं। कितने बड़े जुल्म हो रहे हैं पाकिस्तान में, दिन ब दिन बद अखलाकी बढ़ती चली जा रही है। मजाल है जो मौलवी को इसकी कोई भी फिक्र हो, अपने हलवे मंडे से काम है, ऐश कर रहा है और कोई जहाद नहीं कर रहा बद अखलाकियों के खिलाफ। और अहमदियों के मुतालिक कहता है कि देखो तुमने हमारे दीन का नाम कुफर रख दिया। मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन का नाम क्या रखा है ये बताओ। अपने दीन को छोड़ो, अपने दीन को तो तुम्हारे अपने भाई बंद कुफर ही कहते हैं। वो मैं आगे बताता हूँ, फिर दोबारा, पहले भी बता चुका हूँ। जिसको हम कुफर कहते हैं वो मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन हरगिज नहीं। लानत है उस शख्स पर जो मोहम्मद रसूलुल्लाह के दीन को कुफर कहे। इसमें एक अदना एक जर्रे का भी शक नहीं है। मिर्जा का दीन उनके नजदीक इस्लाम है, कहते हैं लो जी। हम कादियानी से पूछते हैं कि तुम हमें काफिर जो कहते हो, हमने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन की किस बात का इनकार किया है? हम मौलवी साहब से पूछते हैं कि तुम हमें जो काफिर कहते हो, हमने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दीन की किस बात का इनकार किया? हमने तो ये भी मान लिया कि महदी आएगा और उसे कबूल कर लेना। तुमने इनकार किया है, करते हो कि नहीं? उस बात का इनकार किया जिसके मुतालिक मोहम्मद रसूलुल्लाह ने खुद फरमाया कि जिसने इमाम महदी का इनकार किया उसने हर उस चीज का इनकार कर दिया जो मोहम्मद रसूलुल्लाह पर खुदा की तरफ से नाजिल की गई है। और फहरिस्त तुम खुद बना लो, हदीस का हवाला मैं दे देता हूँ। इस कदर शैतानी पे शैतानी चल रही है कि आदमी दंग रह जाती है अकल कि देखो कैसी चालाकियां करने वाले मौलवी हैं, बैठे बैठाए मकर घरते बनाते चले जा रहे हैं। क्या मिर्जा के आने से मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन कुफर बन गया? कौन बदबख्त कहता है कि हजरत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के आने से मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन कुफर हो गया? तुम हो जो कह रहे हो। हम तो ये कहते हैं कि वो दीन जो खालिस और सच्चा और पाक दीन था, उसमें बातिल रस्म और रिवाज दाखिल करने वालों ने उस दीन को गदला किया है और मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने और इमाम महदी ने वही काम किया है जिसके लिए आप मबूस किए गए थे, ताकि हकमन अदलन बनकर इख्तिलाफात का फैसला करें और दीन को उसी दीन की तरफ लौटा दें जो मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दीन था। ये झगड़ा है सिर्फ। अब मौलवियों को पता नहीं कि असल क्या बात है, पता है, अच्छा भला पता है, सिर्फ झूठ बोल रहे हैं। फिर कहते हैं आगे जरा इनका कलाम सुने। लेकिन मिर्जा आया, मिर्जा से पहले तो मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन इस्लाम कहलाता था, कहते हैं। जब तक हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम तशरीफ नहीं लाए, उनको मिर्जा कह रहे हैं ना, उस वक्त तक तो मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन इस्लाम कहलाता था। लेकिन मिर्जा आया और उसकी सबज कदमी से मोहम्मद रसूलुल्लाह का दीन कुफर बन गया और उसके मानने वाले काफिर कहलाए। अल-अयाज़म बिल्लाह, अल्लाह पनाह दे। ये मौलवी साहब का अयाज़ बिल्लाह था और मैं कहता हूँ अल-अयाज़म बिल्लाह, इसमें मैं आपसे मुत्तफ़िक़ हूँ। अल्लाह ऐसे झूठों से हमें पनाह में रखे। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम आए और क्या कहा, अब आपकी जुबान में सुन लीजिए। अल-हकम 6 मई 1901। हम तो कहते हैं कि काफिर है वो शख्स जो आ हजरत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत से
जर्रा भर इधर से उधर होता है। हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्बा से रूह गर्दानी करने वाला ही हमारे नजदीक जब काफिर है, तो फिर उस शख्स का क्या हाल है जो नई शरीयत लाने का दावा करे। इनके सारे इल्जामात की नफी इसी एक तहरीर में आ जाती है। जो नई शरीयत लाने का दावा करे या कुरान और सुन्नत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में तगय्युर और तबद्दुल करे या किसी हुक्म को मनसूख जाने, हमारे नजदीक तो मोमिन वही है जो कुरान करीम की सच्ची पैरवी करे और कुरान शरीफ को खातमुल कुतुब यकीन करे। इस शरीयत को या उस शरीयत को जो हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुनिया में लाए थे, उसको हमेशा तक रहने वाला माने और उसमें एक जर्रा भर भी और एक शोशा भी ना बदले और उसकी इत्बा में फना होकर अपने आप को खो दे और अपने वजूद का हर जर्रा उसी राह पे लगा दे, अमलन और इल्मन उस शरीयत की मुखालफत ना करे, तब पक्का मुसलमान होता है। हमारा ये दावा। अब बताएं, इस इबारत को पढ़ने वाले अगर ये पढ़ते हैं और कहते हैं हमने सब कुछ पढ़ा हुआ है, अगर वो बातें कहते हैं जो ये कहते हैं, तो इन पर क्या फतवा लगेगा। अल्लाह की तकदीर तो फतवे लगा बैठी है, हमें उनको दोहराने की जरूरत नहीं है। हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, मैं तमाम मुसलमानों को यकीन दिलाता हूँ कि मुझे किसी एक हुक्म में भी दूसरे मुसलमानों से अलहदगी नहीं। जिस तरह सारे अहले इस्लाम बैना कुरान करीम व अहादीस व सहीहा व क़यासात मुसल्लमा मुज्तहिदीन को वाजिबुल अमल जानते हैं, उसी तरह मैं भी जानता हूँ। अल-हक़ लुधियाना सफ़ा 80, रूहानी ख़ज़ाइन जिल्द 4 सफ़ा 80। फिर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, जो शख्स कुरान के 700 हुक्मों में से एक छोटे से हुक्म को भी टालता है, वो निजात का दरवाज़ा अपने हाथ से अपने ऊपर बंद कर लेता है। हकीकी और कामिल निजात की राहें कुरान ने खोली, बाकी सब उसी के ज़िल थे। तो तुम कुरान को तदब्बुर से पढ़ो और उससे बहुत ही प्यार करो, ऐसा प्यार कि तुमने किसी से ना किया हो। कश्ती नूह सफ़ा 24। फिर हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, तुम्हारी तमाम फलाह और निजात का सरचश्मा कुरान में है। कोई भी तुम्हारी ऐसी दीनी जरूरत नहीं जो कुरान में नहीं पाई जाती। तुम्हारे ईमान का मुसद्दिक या मुकज़्ज़िब क़यामत के दिन कुरान है, और बजूज़ कुरान के आसमान के नीचे और कोई किताब नहीं जो बिला वास्ता कुरान तुम्हें हिदायत दे सके। ये हैसियत है तज़किरे की या दूसरी चीज़ों की। इफ्तरा भी कैसा इफ्तरा, तौबा। कुछ समझ नहीं आती कि ये मौलवी करते क्या रहते हैं सारा दिन। कुरान हदीस नहीं पढ़ते और पढ़ते हैं तो कुछ समझ ही नहीं आती, पल्ले ही नहीं पड़ता कि तकवा होता क्या है। ऐसे बेधड़क होकर गजबनाक होकर झूठ बोलते हैं कि हैरत से इंसान के मुंह देखता रह जाता है। कहते हैं बजूज कुरान के आसमान के नीचे और कोई किताब नहीं जो बिला वास्ता कुरान तुम्हें हिदायत दे सके। बस हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम के इल्हामात का मजमूआ जो तज़किरे के नाम से शाया हुआ है, उसमें एक भी हिदायत नहीं, नामुमकिन थी, ना ऐसी हिदायत होना मुमकिन था जो कुरान के हवाले के बगैर, कुरान की तालीम से बाहर निकलकर कोई भी हिदायत दुनिया को दे सके। ये हमारी तालीम है, ये हमारा मज़हब, ये हमारा दीन है। और ये कहते हैं कि उसके मुकाबले पर एक अलग किताब बना रखी है जिसके बाद कुरान की गोया हाजत बाकी नहीं रही। फिर फरमाते हैं, मुझे अल्लाह जल्ल शानुहु की कसम है कि मैं काफिर नहीं, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह मेरा अकीदा है।
اور لیکن رسول اللہ و خاتم النبیین پر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت میرا ایمان ہے۔ میں اپنے اس بیان کی صحت پر اس قدر قسمیں کھاتا ہوں جس قدر خدا تعالیٰ کے پاک نام ہیں اور جس قدر قرآن کریم کے حرف ہیں اور جس قدر حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خدا تعالیٰ کے نزدیک کمالات ہیں۔ اب یہ جو فکرہ ایک ہے یہی بتاتا ہے کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کا کتنا بلند مقام اور مرتبہ حضرت مسیح موعود علیہ السلام پر روشن ہوا۔ فرماتے ہیں وہ اتنے کمالات ہیں کہ ان کو کوئی گن نہیں سکتا، انسان کی نظر وہاں پہنچ نہیں سکتی۔ فرماتے ہیں حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے خدا تعالیٰ کے نزدیک کمالات ہیں۔ کوئی عقیدہ، یہ قسم کھا کر کیا بیان ہے، کوئی عقیدہ میرا اللہ اور رسول کے فرمودے کے برخلاف نہیں، اور جو کوئی ایسا خیال کرتا ہے خود اس کی غلط فہمی ہے، اور جو شخص مجھے اب بھی کافر سمجھتا ہے اور تکفیر سے باز نہیں آتا وہ یقیناً یاد رکھے کہ مرنے کے بعد اس کو پوچھا جائے گا۔ میں اللہ جل شانہ کی قسم کھا کے کہتا ہوں کہ میرا خدا اور رسول پر وہ یقین ہے کہ اگر اس زمانے کے تمام ایمانوں کو ترازو کے ایک پلے پر رکھا جائے اور میرا ایمان دوسرے پلہ میں، تو بفضل ہی تعالی یہی پلہ بھاری ہوگا۔ اور جو الزام تراشی ہیں وہ آپ دیکھ چکے ہیں، آگے مجھے حوالے دو ذرا، اس کے بعد آئے گا مولوی صاحب کو شکوہ یہ ہے کہ اپنے آپ کو مسلمان کہتے ہو اور ساری امت کو کافر کہتے ہو، اور یہ جو بات ہے یہ ثابت کرتی ہے کہ تمہارے نزدیک حضرت محمد رسول اللہ کا اسلام نہیں تھا، بلکہ یہ بعد میں جو حضرت مرزا صاحب رسول حضرت مسیح موعود علیہ السلام کے متعلق کہتے ہیں کہ جب مرزا آیا تو پھر اصل اسلام اور ایمان شروع ہوا، اس سے پہلے گویا سارا کفر ہی کفر تھا۔ یہ انہوں نے اپنی طرف سے بات بنائی ہوئی ہے، اور دلیل کیا ہے کہ تم اپنے آپ کو سچا مسلمان اور پکا مسلمان کہتے ہو اور ہمیں کافر کہتے ہو۔ اب اس دلیل کو ذرا اور پھیلا کر دیکھتے ہیں۔ دیوبندی علماء بریلویوں کے بارے میں، یہ ان کے آباء و اجداد یوسف صاحب کے، بریلوی علماء کے بارے میں لکھتے ہیں جو شخص اللہ جل شانہ کے سوا علم غیب کسی دوسرے کو ثابت کرے اور وہ کہتے ہیں کہ حضرت صلی اللہ علیہ وسلم علم غیب میں خدا کے شریک تھے، اللہ نے آپ کو بھی علم غیب عطا کیا ہوا تھا، اور اللہ تعالیٰ کے برابر کسی دوسرے کا علم جانے، وہ بے شک کافر ہے۔ اس کی امامت اور اس سے میل جول، محبت و محبت و مودت سب حرام ہے۔ یہ فتویٰ جماعت کی طرف سے تو کبھی جاری نہیں کیا گیا تم لوگوں کے متعلق، لیکن فتاوی رشیدیہ کامل موب از مولوی رشید احمد صاحب گنگوہی صفحہ 62، ناشر محمد سعید اینڈ سن تاجران کتب قرآن محل بالمقابل مولوی مسافر خانہ کراچی، یہ سب کچھ لکھا ہوا ہے اس کے اوپر۔ یہاں سے میں فتویٰ پڑھ کے سنا رہا ہوں۔ اب بتائیں کوئی یہ کہہ سکتا ہے کہ جب تک دیوبندی ظاہر نہیں ہوئے اس وقت تک ان کے نزدیک محمد رسول اللہ کا اسلام کفر تھا اور بے دینی تھی، اور اب یہ آئے ہیں تو سچا اسلام یہ لے کے آئے ہیں؟ یعنی حد ہے دجل کی، آپس میں اختلاف ہوتے ہیں، کوئی کہتا ہے اصل حقیقی مسلمان میں ہوں، کوئی دوسرا کہتا ہے میں ہوں۔ اس کو توڑ مروڑ کر بات کیسی بنائی ہے انہوں نے۔ مولوی سید حسین احمد صاحب مدنی، سابق مدرس دارالعلوم دیوبند، فرماتے ہیں یہ سب تکفیریں اور لعنتیں بریلوی اور اس کے اتباع کی طرف لوٹ کر قبر میں ان کے واسطے عذاب اور بوقت خاتمہ ان کے موجب خروج ایمان و ازالہ تصدیق و ایقان ہوں گی۔ کمال ہے، یہ کلام بھی عالم الغیب کا کلام لگتا ہے۔ کسی تفصیل کے ساتھ ان کے انجام کی خبر دے رہے ہیں۔ کہتے ہیں ساری تکفیریں اور لعنتیں جو بریلویوں نے دیوبندیوں پر ڈالی ہیں
कहती हैं सब उन पर और उनके अतबा पर लौट कर कब्र में उनके वास्ते अजाब का मुजिब बनेंगी और मरते वक्त तक मुजिब खुरूज ईमान। अगर पहले ईमान नहीं है तो निकलेगा क्या ईमान वहां से? फिर ये जब जोश में आ जाते हैं मौलवी, कुछ नहीं बोलते, कुछ नहीं सोचते कि मैं पहले क्या क्या बैठा हूं, अब क्या बात कर रहा हूं। पहले कह चुके हैं कि वो झूठे बेईमान दायरा इस्लाम से खारिज हैं, और फिर कहते हैं कि जब वो मरने लगेंगे ना उस वक्त बेईमान होंगे। उस वक्त रूह की ईमान, रूह निकलती है ना लोगों की, बेचारों की मरते वक्त, कहते हैं उनका ईमान निकल जाएगा। और तस्दीक व इखान, जो भी वो तस्दीकें कर चुके हैं और यकीन का इजहार कर चुके हैं रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दीन पर, कहते हैं वो सारा खारिज हो जाएगा। मलाइका हुजूर अलैहिस्सलाम से कहेंगे, जब फरिश्ते मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बाद में ये कहेंगे, इन्नका ला तदरी मा अहदसु बादका, कि ए रसूलुल्लाह आपको खबर नहीं है कि तुम्हारे आपके बाद ये लोग क्या क्या करते थे, क्या क्या नई बातें घड़ ली। अहदसु, और रसूल मकबूल अलैहिस्सलाम दज्जाल बरेलवी और इन इतबा को सोखन फरमाकर हौज मौरूद व शफात महमूद से कुत्तों से बदतर करके धत्कार देंगे। अब आप ये बताएं कि मामूली अकल भी हो किसी इंसान में, ये तो सोचे कि ऐसे मरदूद मखूर खबीस लोग हौज कौसर तक पहुंचेंगे कैसे? किस रास्ते से दाखिल होंगे? आप उनको लगाएंगे, दीवार फाड़ कर जब मौका देंगे निकलने का अंदर, दिमाग बिल्कुल इनका बहक ही जाता है। जब फतवे देने में आते हैं मुंह से झाग निकल रही होती है और लिखते चले जाते हैं, सोचते ही नहीं कि हम पहले क्या कह बैठे थे अब क्या कह रहे हैं। ये जाएंगे सही वहां सारे, और हौज़े कौसर पर जाकर ये मारे जाएंगे। ये तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि क़यामत के दिन बाद लोगों को जहन्नम की तरफ ले जाया जाएगा और मैं ये कहूंगा अस्हाबी अस्हाबी, कि अल्लाह मेरे सहाबा हैं। ये कहीं जिक्र नहीं फरमाया, नाउज़ बिल्लाह, फरमा भी नहीं सकते थे कि मेरे हौज़े कौसर पर पहुंचेंगे तो मैं कहूंगा ओ हो तुम तो वो हो बदबख्त जो मेरे बाद बिगाड़ बैठे हो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अपने आप को आलिमुल गैब नहीं करार देते, फरमाते हैं कि मैं देखूंगा क़यामत के दिन कि बाद लोगों को जिनको मैं सहाबी जानता था उनको हाँक कर जहन्नम की तरफ ले जाया जा रहा है, तो मैं कहूंगा असहाबी असहाबी, ए अल्लाह मेरे सहाबा मेरे सहाबा। तो उस वक्त अल्लाह ताला फरमाएगा इन्नका ला तदरी मा अहदसु बादक, क्या मोहम्मद तुझे नहीं खबर कि तेरे वापस तशरीफ लाने के बाद, तेरे रहलत फरमा जाने के बाद इन लोगों ने क्या नई बातें घड़ ली थी। ये तो कैसी माकूल बात है। और मौलवी साहब ने नकल मारने की कोशिश की है, अब दिमाग में ये नकल मारने का भी, बरेलवियों पर ये फतवा इस तरह लगा रहे हैं कि किसी न किसी तरीके से हौज़े कौसर तक पहुंच जाएंगे और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुदा से नहीं पूछेंगे बरेलवी चलो मरदूदो कुत्तों कमबख्तो यहाँ से भागो, यहाँ से खबरदार जो मेरे पास आए, बल्कि कुत्तों से बदतर मैं तुम्हें समझता हूं, चले जाओ यहाँ से, निकल जाओ। ये लोग जन्नत में करते क्या फिरेंगे, और शफात महमूद से धत्कारे जाएंगे। तौबा। और कहते हैं और उम्मत मरहूमा के अजर और सवाब और मनाजिल नईम से उस वक्त महरूम किए जाएंगे। ये अल्फाज बड़े बड़े अच्छे सुनते हैं, मोटे ऐन वाले अल्फाज ज्यादा पसंद है इनको। कहते हैं सवाब और मनाजिल नईम से महरूम किए जाएंगे। रजूमुल मुज़निबीन अला रऊस शयातीन, ये किताबों के नाम देखें ना कितने कितने जबरदस्त रखे हुए इन लोगों ने। खुदा के इल्म गैब में शरीक हो गए खुद। हाँ वही तो मैं कह चुका हूँ पहले कि आलिमुल गैब बन गए हैं उन बातों का जिनका किसी को खबर नहीं, तफसील से पता है कि मरते वक्त क्या होगा, बाद में क्या होगा, और ईमान निकलेगा मौत के वक्त। यानी जो शख्स बेचारा आखिर वक्त तक ईमानदार रहा हो, मौत के वक्त ईमान खारिज कैसे हो जाएगा। कुरान करीम तो ये फरमाता है कि जो मरदूद लोग, बदबख्त लोग गंदगी की हालत में जिंदगी बसर करते हैं, काफिर रहते हैं, उनकी जान बड़ी सख्ती से निकाली जाएगी। तो एक माकूल मजमून है, और इन्होंने एक नया मजमून घड़ा है अपने दिमाग से
کہ بریلوی مرتے دم تک تو مسلمان رہیں گے, ایمان ان کا ہوگا. این موت کے وقت ان کو پتہ چلے گا کہ اوہ ہو فرشتے جان لینے آئے ہیں, تو جو ایک طرف سے جان نکالی دوسری طرف سے ایمان بھی نکال لیا, ایمان ایک طرف پھینک دیا, جان دوسری طرف روانہ کی, اور بے ایمان جان حوض کوثر تک پہنچ جائے گی. اب بیچارے لوگ جنہوں جو ایسے خطبے سنتے ہیں, درس بات سنتے ہیں, ان کو کیا پتہ کیا باتیں ہو رہی ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ, اور نہ بھی نعرے کوئی کہے نا سبحان اللہ تو مولوی کہتے نعرے لگاؤ اس موقع پر. ایسے جلسے میں نے کئی دیکھے ہوئے ہیں ان کے, میں اس لیے آنکھوں دیکھا حال بتا رہا ہوں. اب مولوی رشید احمد صاحب گنگوہی کتاب ہدایت الشیعہ مطبوعہ 1957 حقانیہ گارڈن روڈ کراچی میں لکھتے ہیں, سو اب صحابہ کا برا جاننے والا ملت اسلامیہ سے خارج ہوا. ہم نے جو بات بحث کر لی ہے, تو اب صحابہ کو برا جاننے والا ملت اسلامیہ سے خارج ہوا. شیعہ تو اپنے رسول کے مطابق کافر ہو جائیں گے. اب بتائیں یہ ان سب باتوں پر یہ مولوی صاحب وہ فتویٰ کیوں نہیں کہتے کہ گویا ان سب لوگوں نے جنہوں نے کسی دوسرے مسلمان کو کافر قرار دیا, انہوں نے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے اسلام کو کفر قرار دیا. جب تم نے دوسروں کے اسلام کو کفر قرار دیا, تم نے کیا کیا تھا؟ اگر ہم نے جھک ماری ہے جیسا تم کہہ رہے ہو, تو تم نے کیا بات ماری تھی وہاں؟ عجیب احمقانہ حال ہے. احمدیت تو اب آئیے, تم تو 1300 سال سے لڑتے ہی چلے آ رہے تھے, ایک دوسرے کو کافر ہی کہتے چلے آ رہے تھے. فتویٰ بازیوں سے لائبریریاں سیاہ ہو گئی ہیں ان کی فتویٰ بازیوں سے, اور اچانک یہ دنیا کو بتا رہے ہیں کہ گویا احمدی جب تک نہیں آئے اس وقت تک تکفیر کے فتوے ایجاد ہی نہیں ہوئے تھے. یہ نئی ایجاد ہے اس دور کی. اور اب بتائیں آپ کا اپنا کیا حال ہے؟ آپ نے بھی تو مولانا طاہر مکی کو ملحد زندیق کہا, اور بار بار کہا, یہاں تک کہا عثمانی صاحب کو, ہم ساری عمر عثمانی صاحب کو, عمر احمد عثمانی, اور لکھا ہے ان کے دفاع میں طاہر المکی صاحب نے. طاہر مکی صاحب نے اپنے ایک بزرگ کے اوپر جو مولوی صاحب نے بڑا زبردست حملہ کیا تھا, اس کے دفاع میں لکھا ہے, اس سے میں حوالہ پڑھ کے سنا رہا ہوں. وہ جو مولانا عمر احمد صاحب عثمانی ہیں, انہوں نے کتاب لکھی تھی رجم اصل حد ہے یا تعزیر, لیکن یہ ان کی کتاب تو نہیں تھی, یہ گڑبڑ ہوئی ہے کچھ. خیر میں بتاؤں, اس کا دباچہ طاہر المکی نے لکھا نا, تو اس میں یہ درجہ دے. اگر کتاب ان کی تھی تو پھر یہ ان کی تحریر نہیں ہے, ان کے دیباچے میں الگ بات نہیں, بلکہ مولانا طاہر مکی نے وہیں نیچے نوٹ لکھے ہوں گے. یہی بات ہے. عثمانی صاحب کی کتاب پر دیباچہ لکھا ہے طاہر المکی نے, اس پر نوٹ. یہ کتاب مجھے دکھاؤ, میں خود دیکھوں اس کو, یہ نہیں میں نے دیکھی. ٹھیک ہے, غلط ہے, یہاں موجود ہے نہیں آنے منگوانی چاہیے. جو حوالہ میں پڑھ کے سناؤں, ٹھیک ہے, لازم ہے کہ میں ایک دفعہ اس پہ نظر بھی ڈالوں تاکہ اس قسم کا پھر کوئی شبہ نہ رہے باقی, ٹھیک ہے, اور یقین ہو جائے کہ 100% کیا لکھا ہے اور کہاں لکھا ہے. بہرحال اس کتاب کا جو حوالہ مجھے ربوہ سے آیا ہے, وہ اس میں لکھا ہے کہ جو بہودہ انداز تخاطب کا شاہکار ہے, تقریباً اس کے ہر صفحے پر عثمانی صاحب کو ملحد و زندیق کہا گیا ہے. اب مولوی صاحب نے جو عثمانی صاحب کو, جن کے متعلق اسمبلی کا فیصلہ ہے کہ وہ مسلمان ہیں, اور وہ 72 فرقے جو احمدیت کو چھوڑ کر الگ ہیں, ان سب کے اوپر فتویٰ ہے, تو آپ نے جب ان کو زندیق اور ملحد کہا تو کیا کہا, کیا کیا؟ یہ کیا کہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا دین نعوذ باللہ بے دینی ہے اور الحاد ہے. آپس میں وہی باتیں کرتے ہو, تمہارے لیے یہ سب باتیں جائز ہیں, اس کے وہ نتیجے کیوں نہیں نکالتے؟ اس لیے کہ پاگلوں والی بات ہے, وہ نتیجے نکل ہی نہیں سکتے. جب مسلمان ایک دوسرے کو کافر کہتے ہیں اور کافر کہتے چلے آ رہے ہیں, تو نعوذ باللہ من ذالک
ہمارے ساتھ جو مرضی دشمنی ہو مگر یہ یقین کے ساتھ ان کے دفاع میں کہنا پڑتا ہے کہ ایک بھی ان میں سے ایسا بدبخت نہیں ہوتا کہ جس کے دین کو کفر کہہ رہا ہے وہ اس کی بجائے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے دین کو کفر کہہ رہا ہو. جب بھی کافر کہتا ہے مراد یہ ہوتی ہے کہ تم رسول اللہ علیہ وسلم کے دین سے ہٹ گئے, میں اسی دین پر ہوں. اس بات کا یہ نتیجہ نکالا یہ مولوی یوسف الدہانی کا شاہکار ہے. ان اختلافات کو یہ رنگ دے کر یہ چلاکی کرنا کہ تم نے چونکہ ہم مسلمان ہیں تم نے ہمیں کافر کہا, گویا تم نے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے دین کو کفر کہہ دیا. تو جب تم نے ایسے دوسرے لوگوں کو کافر کہا, تم نے کیا کیا تھا اس وقت؟ مگر یہ ان کے نزدیک ہمارے طاہر المکی صاحب کی معلومات جو تحقیق ہے اس کے مطابق کہتے ہیں اعصابی مریض ہے, یہ دماغ پہ اثر ہو گیا. ایسی بہکی باتیں کوئی آدمی ہوش و حواس میں کر ہی نہیں سکتا. اور پھر کہتے ہیں ان کی تشنجی حالت طاری ہوتی ہے ان کے اوپر, اسپیزم آتے ہیں جسے مرغی والے پہ اسپیزم آتے ہیں, اور اس کی زبان پر ملد و زندگی کی گردان جاری ہو جاتی ہے. اٹک گیا وہیں سب کچھ, ملد و زندگی ملد و زندگی ملد و زندگی. کہتے ہیں یہ ہیں یوسف الدہانی صاحب. اب آپس میں پہلے جھگڑا طے کر لو کون کس کے دین کو محمد رسول اللہ کا دین کہہ کر اس کے اوپر کفر کے فتوے لگا رہا ہے. کہتے ہیں فنکاراں دھوکہ دہی میں تو یہ شخص طاق ہے. یہی میں رو رہا ہوں اس وقت سے. اور اس دھوکہ دہی کو فنکارانہ کہنا بھی خیزیب نہیں دیتا. بےہودہ طریق ہے دھوکہ دہی کا, اس میں کون سا فن ہے؟ اللہ رحم کرے. اب ان کے دین کو جن کے متعلق کہتے ہیں تم نے ہمیں کافر کہہ کر محمد رسول اللہ کے دین پر حملہ کیا ہے, ان کے باقی مسلمان جو ان سے زیادہ کثرت میں ہیں وہ کیا کہتے ہیں؟ ان کو کیوں نہیں یہ جواب دیتے؟ ان کو کیوں نہیں کہتے کہ تم نے محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے دین کو کفر اور الحاد قرار دے دیا ہے, ہمیں غیر مسلم اور کافر کہہ کر؟ وہابیہ دیوبندیہ اپنی عبارتوں میں تمام اولیاء انبیاء حتیٰ کہ حضرت سید الاولین والآخرین صلی اللہ علیہ وسلم کی اور خاص ذات باری تعالی شانہ کی اہانت و حتک کرنے کی وجہ سے قطعاً مرتد اور کافر ہیں, اور ان کا ارتداد کفر میں سخت اشد درجے تک پہنچا ہے, ایسا کہ جو ان مرتدوں اور کافروں کے ارتداد اور کفر میں ذرا بھی شک کرے وہ بھی انہی جیسا مرتد اور کافر ہے. اب بتائیں محمد رسول اللہ علیہ وسلم کا دین پھر باقی کہاں رہا؟ اگر مراد یہی ہے کہ جب تم ایک دوسرے پر کفر کے فتوے لگاتے ہو تو رسول اللہ علیہ وسلم کے دین پر حملہ کر رہے ہو, تو دین ہے کہاں باقی پھر؟ کہتے ہیں ان کے پیچھے نماز پڑھنے کا تو ذکر کیا, ان کے پیچھے اپنے پیچھے بھی نماز نہ پڑھنے دو, نہ اپنی مسجدوں میں گھسنے دیں, نہ ان کا ذبیحہ کھائیں, نہ ان کی شادی غمی میں شریک ہوں. میں نے کہا یہ صدیقی صاحب نے بھی ایک یہاں وہ بنائی ہوئی ہے وہ مسلم پارلیمنٹ, ان کی طرف سے پچھلے دنوں میں یہ شور پڑا تھا کہ ذبیحے صحیح نہیں ہوتے اور ہم فیصلے کریں گے اور لوگ ہماری طرف رجوع کریں گے, وہ سرٹیفکیٹ جاری کریں گے. ان کو یہ بھی بھیج دیں سرٹیفکیٹ ایک کہ جتنے دیوبندی یہاں ذبح کرنے والے ہیں ان کے متعلق یہ فتویٰ ہے کہ ان کا ذبیحہ حرام ہے, اور جو شک کرے اس کا وہ بھی یہی حال اس کا بھی. تو اگر آپ نے مسلم پارلیمنٹ کو زندہ رکھنا ہے اور اس کے صدر بنے رہنا ہے تو اعلان کریں کہ ان کا ذبیحہ حرام ہے. کہ شادی غمی میں بھی شریک نہ ہو, نہ اپنے ہاں آنے دیں, بیمار ہوں تو عیادت کو نہ جائیں, مریں تو گاڑنے توپنے میں شرکت نہ کریں, مسلمانوں کے قبرستان میں جگہ نہ دیں, غرض ان سے بالکل احتیاط و اجتناب رکھیں. پس وہابیہ دیوبندیہ سخت اشد مرتد و کافر ہیں, ایسے کہ جو ان کو کافر نہ کہے خود کافر ہو جائے گا, اور اگلی باتیں بھی آنے والی ہیں. کہتے ہیں اس کی عورت اس کے عقد سے باہر آ جائے گی. اب بتائیے کتنے مسلمانوں کے نکاح حرام ہو گئے؟
اور جو اولاد ہوگی کیا ہوگی؟ جب عورت عقد سے باہر آ گئی تو یہ کچھ لگی لپٹے نہیں رکھتے، کھل کے بات فرمانے والے مولوی صاحب ہیں. کہتے ہیں جو اولاد ہوگی وہ حرامی ہوگی، ازرو شریعت ترکہ نہ پائے گی. اس اشتہار میں جو دستخط ہیں ان میں سید جماعت علی شاہ صاحب، حامد رضا خان صاحب قادری، نوری، رضوی اور مولوی کرم الدین بھی، محمد جمیل احمد بدایونی، عمر النعیمی مفتی شرع اور ابو محمد دیدار علی مفتی اکبر آباد، ان سب کے دستخط اس فتوے پر شامل ہیں. اور اس تفصیلی فتوے میں مولوی صاحب اور ان کے ہم مذہبوں کو زندیق بھی قرار دیا گیا ہے. تو ان کا میں حال کھول دیتا ہوں، ان کو یاد کراتا ہوں. اب اس اصول کو اگر یہ سچے ہیں کہ اگر تم کسی اور سے مذہبی اختلاف کی وجہ سے اس حد تک اختلاف کرو کہ تم سمجھو کہ اس کا دین سچا اسلام نہیں رہا، تو اس کا یہ مطلب ہوتا ہے کہ محمد رسول اللہ علیہ وسلم کے دین کو نعوذ باللہ انسان کفر قرار دے رہا ہے. اگر یہ تم سچے ہو تو یا آپ فتوے جاری کر دو سب پر. باقی پھر انشاءاللہ کہتے ہیں وقت ختم ہو گیا. آج ذرا تھوڑا وقت ہوتے ہیں نا میرے دن، یہاں سے جو بقیہ وہ کل انشاءاللہ آئندہ جب بھی ہوگا. اچھا جی، اللہ آخر دے ان مولوی صاحبان کو. ان کی عبارتیں اور چلاکیاں آپ نے دیکھ لی. مشکل یہ ہے کہ عوام الناس بیچارے بالکل اس بات کی اہلیت ہی نہیں رکھتے کہ ان چلاکیوں کو سمجھ سکیں، اور ایسے سے خوفناک یہ فتوے جب جاری کرتے ہیں تو پھر وہ حملے کرتے ہیں احمدیوں گھروں کے اوپر، معصوم احمدیوں کے قتل کا اقدام کرتے ہیں، ہر قسم کے ظلم و ستم توڑتے ہیں. لیکن پھر بھی اہل پاکستان کی شرافت کی داد دینی چاہیے کہ ان سب لغویات کو سننے کے باوجود جس قسم کا ان کو اشتعال دکھانا چاہیے وہ نہیں دکھاتے. اس کا مطلب ان کے دل گواہ ہیں کہ یہ مولوی جھوٹے ہیں، اور یہ گواہی دن بدن بڑھتی چلی جا رہی ہے. آپ دیکھیں گے ایک دن آئے گا کہ ان مولویوں کی درگت بنے گی، ان کی شامت آنی ہی آنی ہے، انہی لوگوں کے ہاتھوں میں آنی ہے جن کو ہمارے پیچھے ڈالتے رہے ہیں. مگر وقت کا آئے گا، انتظار کریں. اللہ تعالیٰ کی بھی ایک تدبیر ہے جو چل رہی ہے. اچھا جی، اب اجازت چاہتا ہوں. خدا حافظ.